आज मैं एक्सप्लेन करूँगी एक मूवी जिसका नाम है कोल्ड स्किन। फिल्म की शुरुआत एक लड़के से होती है जिसका नाम फ्रेंड होता है। वो वेदर ऑब्जर्वर होता है, यानी मौसम का हाल बताने वाला। गवर्नमेंट एक आइलैंड के मौसम के बारे में पता लगाना चाहती थी, तो वो इस काम के लिए फ्रेंड को चूज करते हैं कि इसे वहाँ भेजकर पूरे एक साल का मौसम पता लगवाया जा सके। और अब उसे एक शिप के जरिए एक साल का मौसम पता लगाने के लिए इस आइलैंड पर भेजा जा रहा था। उसने वहाँ रहकर उनको मौसम की खबर देते रहना थी। फिर उसका घर सेट किया जाता है जहाँ पर उसे पूरे साल के लिए रहना था। वहाँ से उसे एक लाइट हाउस नजर आता है। अब शिप का कैप्टन और फ्रेंड उसके घर की तरफ बढ़ते हैं। अंदर जाकर देखते हैं तो उन्हें एक बूढ़ा आदमी मिलता है। वो यहीं रहता था। वो उससे पूछता है, जो लड़का पहले यहाँ आया था, जो मौसम का हाल बताया करता था, वो कहाँ पर है? हमें उसे वापस अपने साथ लेकर जाना है। वो आदमी उसे बताता है कि उसे कोई बीमारी लगी थी तो वो मर गया। तो कैप्टन उससे पूछता है उसकी डेड बॉडी कहाँ पर है? तो वो उसे बताता है कि वो बीमारी की हालत में कहीं बाहर गया था और फिर वापस नहीं आया। हो सकता है वो डूब गया हो। और फिर वो कैप्टन वहाँ से चला जाता है, लेकिन जाने से पहले फ्रेंड को वो अपनी गन देता है कि इस आइलैंड पर खतरा है और तुम अपना ध्यान रखना। अब फ्रेंड अपने घर में आ जाता है। वहाँ पर उसे पिछले वेदर ऑब्जर्वर की डायरी मिलती है। उस डायरी में लाइट हाउस का स्केच भी था और अजीब क्रिएचर्स का भी। फ्रेंड को लगता था वो अकेला रहता था, इसलिए उसने ऐसे स्केचेस बनाए होंगे। फिर वो सो जाता है और अगली सुबह से अपने काम में लग जाता है। अब उस रात फ्रेंड बैठा होता है तो उसे महसूस होता है कि उसके दरवाजे पे कोई है। वो दरवाजे के पास जाकर देखता है तो कोई दरवाजे के नीचे से अपना हाथ अंदर कर रहा होता है। वो किसी अजीब से जानवर का हाथ था। ये देखकर वो डर जाता है और बेसमेंट में चला जाता है। वो सारी रात वहीं रहता है और जब सुबह उठकर अपने घर के बाहर जाता है तो उसे अजीबोगरीब फुटप्रिंट्स मिलते हैं जो उसके घर से होते हुए समंदर की तरफ जा रहे थे। फ्रेंड को कुछ समझ नहीं आता तो वो लाइट हाउस में उस बूढ़े आदमी के पास जाता है, लेकिन वो दरवाजा नहीं खोलता और उसे ऊपर से कहता है हमें उनके साथ वापस चले जाना चाहिए था। फ्रेंड जानता था कि वो क्रिएचर्स जो कल रात आए थे वो आज रात भी आएंगे उसके घर। वो अपने इर्द गिर्द लकड़ी की बाउंड्रीज बना देता है और तैयार रहता है। जब वो घर के अंदर आता है तो उसे बड़ी सारी राइफल और बहुत सारी बुलेट्स मिलती है, जिसकी वजह से उसे थोड़ा हौसला मिलता है। रात होते ही वो दोबारा आने लगते हैं। फ्रेंड उन पर फायरिंग स्टार्ट कर देता है, लेकिन वो क्रिएचर्स बहुत ज्यादा थे। फ्रेंड अपने घर के बाहर लगी हुई लकड़ी पर आग लगा देता है ताकि वो उसे क्रॉस ना कर सके, लेकिन इसकी वजह से उसके अपने घर के डोर को आग लग जाती है। फ्रेंड डर जाता है कि कहीं उसका पूरा घर न जल जाए। वो अपने घर से बाहर आ जाता है और देखता है कि आग की वजह से सब क्रिएचर्स जा चुके हैं। अब फ्रेंड का सारा घर जल रहा था और वो एक पत्थर के पास बैठकर सब देख रहा था। सुबह होती है तो वो देखता है वो बूढ़ा आदमी पानी भरने बाहर आया है। तभी फ्रेंड के पास एक क्रिएचर आती है। वो समझता है कि ये मुझ पर अटैक करने लगी है तो वो उस पर गन पॉइंट कर लेता है और तभी बूढ़ा आदमी आता है और कहता है इसे छोड़ दो, ये तुम्हें कुछ नहीं कहेगी। और इसके बाद वो क्रिएचर उस बूढ़े आदमी के पास चली जाती है तो वो बूढ़ा आदमी उसे कहता है तुम हमारे साथ रह सकते हो, क्योंकि उसका घर और सारा सामान जल चुका था। उनके साथ वो क्रिएचर भी होती है। फिर वो बूढ़ा आदमी फ्रेंड को बताता है कि इसने मुझ पर हमला करने की कोशिश की थी, लेकिन मैंने इसे अच्छे से ट्रेन किया और अब ये बिल्कुल पालतू है, यानी मेरे पेट की तरह मेरे साथ रहती है और मेरी हर बात मानती है। फ्रेंड उसे कहता है कि तुम मेरी शिप के साथ वापस क्यों नहीं गए? तो वो कहता है मैं उस दुनिया में नहीं जाना चाहता, यहाँ मेरी अपनी दुनिया है। मैं यहाँ खुद बादशाह हूँ, जैसे चाहे रह सकता हूँ। मेरा दिल भी यहाँ लग गया है। तो फ्रेंड उससे कहता है ठीक, तुम यहाँ पर ही रहो, लेकिन जैसे कोई शिप आएगी मैं उसके साथ वापस चला जाऊंगा। वो उसे बताता है कि यहाँ पर कोई शिप नहीं आती। कभी कभी ऐसा होता है कि कोई आ जाए जिसमें से एक शिप तुम्हारी थी, जो अब एक साल बाद आएगी। वो बूढ़ा आदमी जिसका नाम ग्रूनर था वो उसे कहता है तुम परेशान नहीं हो, ये क्रिएचर रात को हमला करते हैं, दिन को कुछ नहीं कहते, तो बस रात को तुम्हें अपनी हिफाजत करनी होगी। मैं भी तो यहाँ रह रहा हूँ। अब ग्रूनर उस क्रिएचर को छत पर छोड़ आता है तो वो रोने लगती है। उसकी आवाज सुनकर उसके साथी वहां आ जाते हैं और लाइट हाउस पर हमला करने लगते हैं। तो ग्रूनर उन पर फायरिंग शुरू कर देता है। वो फ्रेंड से भी कहता है इन पर फायरिंग करे, लेकिन उससे ये सब नहीं हो पाता और वो बेहोश हो जाता है। दूसरी तरफ ग्रूनर उनसे सारी रात लड़ता रहता है और सुबह को फ्रेंड को जगाकर कहता है कि तुम्हें अगर यहाँ रहना है तो तुम्हें काम करना होगा, इन क्रिएचर से लड़ना होगा, खुद में थोड़ी एनर्जी लाओ। और वो फ्रेंड को फिर पानी लेने बाहर भेज देता है। जब वो पानी लेकर वापस आता है फिर वो तीनों खाना खाने लगते हैं और फिर रात को वो सब क्रिएचर्स वापस आने लगते हैं
اور اب فرینڈ بھی ان پر شوٹ کر رہا تھا۔ یہ دیکھ کر گرونر اندر کا دروازہ بند کر دیتا ہے اور فرینڈ کو ان سے لڑنے کے لیے اکیلا باہر چھوڑ دیتا ہے۔ فرینڈ ساری رات ان پر فائرنگ کرتا ہے اور ان سے لڑتا ہے۔ صبح کو دکھایا جاتا ہے کہ ساتھ رہنے کے بعد بھی ان دونوں میں دوستی نہیں ہوئی تھی اور وہ بس ساتھ رہ کر گزارا کر رہے ہیں۔ اب پھر سے رات ہو جاتی ہے اور ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کریچرز یہاں پر نہیں آتے۔ فرینڈ گرونر سے کہتا ہے کہ ہو سکتا ہے وہ ہم دونوں سے ڈر چکے ہیں اور اب یہاں نہیں آنے والے، کیونکہ وہ یہ مان گئے ہیں کہ ہم ان کا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ تو گرونر کہتا ہے نہیں، ہم نے ان کو مار کر کم کر دیا تھا اور وہ اپنی جنریشن بنا رہے ہیں، وہ پھر ہم پر اٹیک کریں گے۔ اسی دوران ہم دیکھتے ہیں وہ کریچر جو ان کے ساتھ رہ رہی تھی، فرینڈ کو اس پر ترس آنے لگتا ہے کہ وہ اپنی فیملی سے دور رہ رہی ہے، تو وہ اس کا نام انیرس رکھتا ہے۔ اب کافی راتیں گزر چکی تھی، کسی بھی کریچر نے ان پر حملہ نہیں کیا تھا، تو یہ لوگ ایزی ہو جاتے ہیں اور چیس کھیلنے لگتے ہیں۔ اور آج رات انہوں نے لائٹ ہاؤس کے باہر لائٹ بھی آن نہیں کی تھی، تبھی بہت سارے کریچر ان پر اٹیک کر دیتے ہیں۔ اس حملے میں گرونر کا پاؤں بہت بری طرح زخمی ہو جاتا ہے، لیکن ان دونوں کی جان بچ جاتی ہے۔ اب وہ انیرس گرونر کا پاؤں چاٹ کر ٹھیک کر رہی تھی، کیونکہ ان کے منہ میں ایسی چیز تھی سلائیو، جس سے کسی بھی زخم کو ٹھیک کیا جا سکتا تھا۔ اب ایک فرینڈ سمندر کے کنارے کھڑا ہوتا ہے، اسے ایک شپ نظر آتی ہے، وہ بھاگ کر فلیئر گن لے کر آتا ہے تاکہ وہ انہیں اشارہ کر کے بتا سکے کہ انہیں مدد کی ضرورت ہے۔ لیکن اس سے پہلے کہ فرینڈ فلیئر گن چلاتا، وہ گرونر آگے اسے روک دیتا ہے، کیونکہ وہ نہیں چاہتا تھا کہ کوئی یہاں پر آئے، لیکن فرینڈ یہاں سے جانا چاہتا تھا، تو وہ اسے مارنے لگتا ہے کہ تم نے مجھے گن کیوں نہیں چلانے دی۔ اور یہ دیکھ کر انیرس بھی گرونر پر حملہ کر دیتی ہے، جس سے گرونر کو غصہ آتا ہے، وہ انیرس کو مارنے لگتا ہے، لیکن وہ وہاں سے بھاگ جاتی ہے۔ جب انیرس کو پتہ چلتا ہے کہ فرینڈ وہاں سے جانا چاہتا ہے، وہ اسے ایک جگہ پر لے کر جاتی ہے جہاں ایک شپ پڑی ہوتی ہے۔ فرینڈ وہ شپ دیکھ کر خوش ہو جاتا ہے اور یہ سب گرونر کو بتاتا ہے، تو گرونر کہتا ہے میں شپ کے بارے میں پہلے سے جانتا ہوں۔ وہ اسے بتاتا ہے کہ یہ پرتاش لوگوں کا جہاز تھا، جب وہ یہاں آئے تھے تو ان کریچرز نے ان لوگوں کو اندر کھینچ لیا تھا، انہیں آئی لینڈ تک آنے کا موقع بھی نہیں دیا۔ ان کی شپ سے کچھ بام ملے تھے، لیکن وہ سب خراب ہو گئے تھے۔ تو فرینڈ گرونر سے کہتا ہے کہ چلو ہم تلاشی لیتے ہیں اس شپ کی، ہو سکتا ہے ہمیں کچھ مل جائے۔ وہ کہتا ہے میں انٹرسٹڈ ہی نہیں ہوں، تم اکیلے جاؤ۔ فرینڈ اسے کہتا ہے کہ بس تم میرے ساتھ جانا اور آکسیجن پمپ کرتے رہنا، پانی میں خود جاؤں گا، اگر ہمیں ڈائنامک مل گیا تو ہم بہت سے کریچرز کو ایک ساتھ مار سکیں گے۔ لیکن گرونر مارنے کو تیار نہیں ہوتا، اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ سمندر میں انیرس ہوتی ہے اور فرینڈ بھی وہاں ہوتا ہے، دونوں سمندر میں ایک ساتھ نہانے لگتے ہیں۔ گرونر بھی یہ سب دیکھ رہا تھا، تو اسے جیلسی ہونے لگتی ہے کہ ان کی اتنی گہری دوستی کیوں ہو رہی ہے۔ پھر جب فرینڈ واپس لائٹ ہاؤس آتا ہے تو گرونر اسے کہتا ہے کہ ٹھیک ہے، میں تمہارے ساتھ اس شپ پر جانے کے لیے تیار ہوں۔ اب وہ لوگ اس طرف چل پڑتے ہیں۔ فرینڈ گرونر سے کہتا ہے کہ میں 3 بار رسی کھینچوں تو سمجھنا مجھے تمہاری مدد کی ضرورت ہے۔ اب فرینڈ سمندر کے نیچے چلا جاتا ہے اور لکیلی اسے وہاں بہت سے باکسز ملتے ہیں، وہ ایک ایک کر کے باکس گرونر کو پکڑانے لگتا ہے اور تبھی وہاں ان کریچرز کے بچے آ جاتے ہیں۔ فرینڈ ڈر کر گر جاتا ہے اور رسی کھینچتا ہے، لیکن گرونر اسے جان بوجھ کر نہیں بچاتا، کیونکہ وہ اب اسے مرنے دینا چاہتا تھا۔ فرینڈ خود ہی اپنی مدد کرتا ہے اور اوپر جانے کی کوشش کرتا ہے، اور پھر وہ ڈائنامک لے کر یہاں سے چل پڑتے ہیں۔ لائٹ ہاؤس پہنچ کر وہ گھر چاروں سائڈ ڈائنامک لگانے لگتے ہیں، لیکن اس کے ایک ہفتے تک کوئی کریچر وہاں پر نہیں آتا، اور اس آئی لینڈ پر سردی بھی بڑھنے لگی تھی، برف باری بھی پڑنے لگی تھی۔ گرونر چاہتا تھا کہ زیادہ سردی سے پہلے وہ سارے کریچرز کو مار دے، اس کے لیے وہ ہر وقت ایکٹیو رہتا تھا کہ سب کریچرز آئے اور وہ انہیں مار سکے۔ اب یہاں پر گرونر کو بہت غصہ آتا ہے کہ یہ کریچرز ہمارے ساتھ کیا کھیل کھیل رہے ہیں، تو اس بات کا غصہ نکالنے کے لیے وہ اس فیمیل کریچر کو مارنے لگتا ہے۔ فرینڈ پیچھے سے آ کر اسے روکتا ہے، وہ کافی جیلس تھا کہ ان دونوں میں کافی اچھی دوستی کیسے ہو گئی۔ گرونر اسے کہتا ہے کہ آج رات جیسے ہی کریچر آئیں گے تم مجھے بتاؤ گے اور میں انہیں اڑا دوں گا۔ فرینڈ دروازے پر تھا کہ ان کریچرز کا دھیان رکھ سکے۔ وہاں پر گرونر انیرس کو چھت پر لے آتا ہے اور کہتا ہے کہ چلاؤ اور رو تاکہ تمہاری آواز سن کر وہ سب نکل آئیں، اور وہ جیسے رونے لگتی ہے باقی سارے کریچرز وہاں آنے لگتے ہیں۔ آتے ہی وہ نیچے کھڑے فرینڈ پر اٹیک کر دیتے ہیں اور فرینڈ اپنی جان بچا کر اوپر آ جاتا ہے، اور اسی کے ساتھ گرونر بلاسٹ کر دیتا ہے اور سارے کریچرز مارے جاتے ہیں اور وہ دونوں بھی زخمی ہو جاتے ہیں۔ جب وہ لوگ انیرس کو ڈھونڈتے ہیں وہ وہاں پر نہیں ہوتی، وہ وہاں سے جا چکی ہوتی ہے، اور اگلے دن ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں انیرس اور بہت سارے کریچرز ایک ساتھ آتے ہیں، اور فرینڈ کو وہاں احساس ہوتا ہے کہ یہ لوگ کبھی لڑنا چاہتے نہیں تھے، یہ تو بس پیس چاہتے تھے، لیکن گرونر کی سختی کی وجہ سے وہ بھی ان پر اٹیک کرتے تھے۔ تبھی وہاں پر گرونر آ جاتا ہے اور اپنی گن انیرس پر تان دیتا ہے اور کہتا ہے اندر جاؤ۔ انیرس کو اس پر غصہ تھا کیونکہ اس نے کریچرز کو مارا تھا، وہ اس کی بات نہیں مانتی اور غصے سے دیکھنے لگتی ہے۔ یہ دیکھ کر اسے یقین نہیں آتا کہ وہ پاگلوں کی طرح بہیو کرنے لگتا ہے کہ یہ کیا ہو گیا، اور اسی کے
साथ वो घर में चला जाता है। फिर ग्रूनर उस बच्चे को मार देता है और सब क्रिएचर्स वापस समंदर की तरफ चले जाते हैं। फ्रेंड अंदर जाता है और इन दोनों में बहुत लड़ाई होने लगती है। ग्रूनर उसे जान से मारने वाला होता है तो फ्रेंड उसे उसके असली नाम से बुला लेता है। वो कहता है, मैं तुम्हें जानता हूँ, तुम वो हो जहाँ पे मुझसे पहले मौसम का हाल बताते थे। तुम भी मेरी तरह एक वेदर ऑब्जर्वर थे जिसके बारे में तुमने बताया था कि वो मारा जा चुका है। ये सब सुनकर ग्रूनर घबरा जाता है। वो कभी नहीं चाहता था किसी को उसकी असलियत के बारे में पता चले, वरना उसे वहाँ से वापस बुला लिया जाता। उसका दिमाग वैसे भी अब बैलेंस में नहीं रहा था। वो लाइट हाउस के बाहर चला जाता है और सब क्रिएचर उसे मार देते हैं। अब फ्रेंड यहाँ पर अकेला बच गया था। यहाँ पर रहते रहते उसे पूरा 1 साल हो चुका और तभी वहाँ पर कुछ लोग और शिप कैप्टन आता है। उनके साथ अब एक और वेदर ऑब्जर्वर था जो फ्रेंड की जगह यहाँ काम करने वाला था। यहाँ पर फ्रेंड की हालत बहुत खराब हो चुकी थी तो ये समझते हैं कि शायद ये ग्रूनर है जो लाइट हाउस में काम करता है। और फ्रेंड भी खामोश रहता है क्योंकि वो उन्हें अपनी असलियत नहीं बताना चाहता था। वो लोग जब उससे फ्रेंड के बारे में पूछते हैं तो वो भी वही जवाब देता है जो ग्रूनर ने दिया था कि उसे कोई बीमारी हुई और वो मारा गया। फ्रेंड भी अब वैसे ही फील कर रहा था जैसे ग्रूनर फील करता था। वो यहाँ पर सुकून से रह रहा था। उसे कोई कुछ नहीं कहता था। उसे ये जिंदगी काफी अच्छी लग रही थी। और तभी शिप कैप्टन कहता है कि यहाँ की तलाशी ली जाए और तभी हम देखते हैं एनेरिस भागते हुए समंदर में छलांग लगा देती है, जिससे ये जाहिर होता है कि ये दोनों एक साथ यहाँ रह रहे थे और इन्हें तंग करने वाला भी कोई नहीं था। और फ्रेंड भी यहाँ से जाना नहीं चाहता था और ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है।